बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं खुश आमदेद कहता हूँ आपको इनसाइट पर जावेद मालिक के साथ अपने दुबई स्टूडियो से। पाकिस्तान में आप जानते हैं कि जैसे कि मिलिट्री ऑपरेशन के बाद जो इंटरनली डिस्प्लेस्ड लोग हैं उनके हवाले से बहुत तशवीश पाई जाती है, लेकिन एक चीज़ जो कि काबिल ज़िक्र है यहाँ पे कि हम जानते हैं कि पाकिस्तान के नॉर्थ वेस्टर्न एरियाज़ के अंदर जो टर्बुलेंस रही है गुज़िश्ता काफ़ी सालों से, उसकी एक वजह मुबस्सिरीन ये भी बताते हैं कि हमारी सियासी और हमारी अस्करी क़यादत के दरमियान जो है एक तरह से इख्तलाफ राय भी रहा है। लेकिन क्योंकि अब एक जमहूरी हुकूमत मुल्क में बरसरे हुकूमत है और हमने देखा कि किस तरह से पहले तो एक डायलॉग का रास्ता अपनाया गया, लेकिन उसके बाद जब देखा कि डायलॉग का मामला जो है वो सेटल नहीं हुआ उसके बाद तो एक ऑपरेशन जो है वो शुरू किया गया। जो खुश आइंद पहलू है वो ये है कि कौम और सियासी कुव्वतें और तमाम जो इस वक्त हमारी सिविल सोसाइटी है वो नजर आती है कि इस ऑपरेशन को सपोर्ट कर रहे हैं, इसलिए नहीं कि वहां के हालात जो है वो लोगों को डिस्प्लेस करने पर मजबूर कर रहे हैं, बल्कि गालिबन इसलिए कि वो ये जानते हैं, उनको इदराक हो चुका है कि पाकिस्तान के कुछ ऐसे लोग जो कि पाकिस्तान के दुश्मन हैं वो इन इलाकों में रच बस गए हैं। उनको जब तक हम निकालेंगे नहीं तो हमारे मुल्क के अंदर हालात बेहतर नहीं होंगे। हमने देखा कि इसी पॉलिटिकल विल का इजहार करते हुए जो हमारी प्राइम मिनिस्टर साहब ने ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस का इनकाद किया, जिसमें तमाम सियासी कुव्वतें शामिल हुई। मोहतरम नवाज शरीफ साहब, उसके साथ साथ असफंदियार वली, मौलाना फजल रहमान, जनाब MQM के एक पार्लिमानी कायद फारूक सत्तार साहब और उसके अलावा इमरान खान और उसके अलावा कुछ छोटी जमातों के रहनुमा भी शामिल थे, जिससे एक पावरफुल मैसेज ये तो गया कि तमाम सियासी कुव्वतें जो हैं उनके साथ मुशावरत का अमल जो है वो जारी और सारी है, और जो कुछ भी हमारी अस्करी जो कुव्वतें हैं वो कर रही हैं वो हमारी जमहूरी और जमहूरी तौर पर मुंतखब हुकूमत के अहकामात के साए में कर रही हैं। इसके साथ साथ हम ये भी देख रहे हैं कि क्या इस ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस के अंदर से जो उम्मीदें वाबस्ता थी क्या वो उस पर पूरी उतरी, ये भी हम आज ज़ेरे बहस लेकर आएंगे। और इसके साथ साथ हम ये भी बात करेंगे कि सदर पाकिस्तान आसिफ ज़रदारी साहब जो कि एक तवील दौरे पर मुल्क से बाहर थे, अमेरिका, उसके बाद बरतानिया, फ्रांस, उससे पहले लीबिया, इस दौरे से पाकिस्तान को बहुत सारी पॉलिटिकल और जो फाइनेंशियल सपोर्ट मिली है, लेकिन इसके साथ साथ कुछ लोगों ने तनकीद भी की है कि इतने तवील अरसे के लिए सदर का मुल्क से बाहर रहना क्या जरूरी था। लेकिन इसके साथ साथ जो उसका जवाब है वो ये है कि क्योंकि वजीर आजम और तमाम हुकूमत मुल्क में मौजूद थी तो सदर साहब जो थे वो अपना एक डिप्लोमेटिक रोल अदा कर रहे थे। इस हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ शरीकी गुफ्तगू होंगे पाकिस्तान से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जनरल सेक्रेटरी जहांगीर बदर साहब। लेकिन इससे पहले हम गुफ्तगू का आगाज करते हैं। मेरे साथ स्टूडियो में है आज इरफान सिद्दीकी साहब जो कि जाना पहचाना नाम है, उनके जो आर्टिकल्स हैं वो हम पढ़ते रहते हैं। मैं खुश आमदीद कहूंगा आपको आज के प्रोग्राम में। सिद्दीकी साहब जो कि मिलिट्री ऑपरेशन के हवाले से जिस तरह के मैंने पहले कहा कि पहले भी होते रहे हैं मिलिट्री ऑपरेशंस, लेकिन अवाम के कुछ हिस्से हमारे मुल्क में वो उसके हवाले से एक मुख्तलिफ राय रखते थे। क्या ये सही होगा कि इस वक्त जो ये ऑपरेशन हो रहा है बिलउमूम हमारी जो कौम है और हमारी सियासी कुव्वतें हैं वो इसको सपोर्ट कर रही हैं? बड़ा कॉम्प्लिकेटेड सा मसला है, बड़ा उलझा हुआ मसला है और इतना जबरदस्त शदीद कंफ्यूजन है मलिक साहब के इसके बारे में कुछ दो टोक बात करना बड़ा ही मुश्किल है, जिसका वाजे इजहार कल जो हमारी नेशनल कॉन्फ्रेंस कह लें या कौमी कॉन्फ्रेंस कह लें हुई, उसके अंदर भी इसका इजहार हुआ और उसके एलामिये पे अगर आप नजर डालें तो वो कंफ्यूजन बदस्तूर उसके अंदर कुलबुलाता हुआ आपको दिखाई देगा। कहीं एक भी जगह तालिबान का लफ्ज इस्तेमाल नहीं हुआ, कहीं एक भी जगह फौजी ऑपरेशन का लफ्ज इस्तेमाल नहीं हुआ। उसकी फुल बैकिंग करना या ये कहना जी कि फौज जो गई है हम पूरी तरह उसके साथ हैं, तो लोगों के जहन और लोगों के दिल यकसू नहीं हो रहे। उनका दिमाग किसी एक तरफ है तो दिल किसी एक तरफ है, जज्बा किसी एक तरफ है तो सोच किसी दूसरी तरफ है, तो ये कंफ्यूजन चल रहा है। फौज के ऑपरेशन के हवाले से जब आप बात करते हैं तो ये दुरुस्त है कि बड़ी हद तक एक कंसेंसस पाया जाता है कि रियासत की रेट को चैलेंज करने वाले अनासिर जो हैं उनसे बहरहाल निपटा जाना चाहिए। और ये जो चीजें हुई हैं कि जी लोगों को जबा कर दिया जाए या स्कूल जला दिए जाएं या हजाम की दुकानें बंद कर दी जाएं या सीडी की दुकानें जला दी जाएं या स्टेट के अंदर एक अपना नज्म, अपना एक डिसिप्लिन, अपनी एक स्टेट कायम कर ली जाए, तो लोगों ने इसको पसंद नहीं किया। पाकिस्तान के लोग बाशऊर हैं और वो जानते हैं कि अगर इसका रिवाज आम हो गया, इसकी रिवायत चल पड़ी
تو جو جس کے پاس ہتھیار ہوں گے وہ اپنی ریٹ قائم کر لے گا اور اسٹیٹ دیکھتی رہے گی. کیونکہ الحمدللہ ہم سب مسلمان ہیں اور ہم یقین رکھتے ہیں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جو ہیں ان کی بتائے ہوئے راستے پر ہم سب چل رہے ہیں. الحمدللہ کوشش کر رہے ہیں کہ اس پر چلیں. تو سوال یہ بھی اٹھتا ہے کہ شریعت کا نافذ کرنا وہ تو ہمارے ملک، کیونکہ ہمارے ملک کے آئین کے اندر ایک اسلامی جمہوری ریاست کے قیام کا ذکر ہے، تو اس کے علاوہ جو ایک اگر ہم یہ کہیں کہ میوٹیلیشن ہے، ایک تیسری شکل ہے شریعت کی، اس کو لوگوں نے ریجیکٹ کیا ہے. کیا آپ اس سے ایگری کریں گے؟ دیکھیں، جہاں تک لوگوں کی ریجیکشن کا تعلق ہے نا، اس کا دائرہ بڑا وسیع ہے. انہوں نے اگر ان چیزوں کو ریجیکٹ کیا ہے جن کا میں نے ذکر کیا ہے، تو انہوں نے امریکہ کی وار آن ٹیرر سو کالڈ اس کو بھی ایکسیپٹ نہیں کیا، انہوں نے ڈرون اٹیکس کو ایکسیپٹ نہیں کیا، انہوں نے پاکستان کے اس جنگ کے اندر شمولیت کا جو فیصلہ تھا مشرف کا اس کو آج تک ایکسیپٹ نہیں کیا. یہ ہے وہ تضاد جہاں سے وہ یکسوئی پیدا نہیں ہوتی کہ ایک طرف تو وہ الاؤ بھڑک رہا ہے، پاکستان اس جنگ کا ساتھی بھی ہے، وہ امریکہ کا دوست بھی ہے، وہ امریکہ کے ساتھ مل کے افغانوں کو مار بھی رہا ہے، اس نے اپنا کندھا بھی دیا ہوا ہے امریکہ کو کہ چلو اس کندھے پہ بندوق رکھ کے افغانوں کو مارو. یہ کمپلیکیشن جو پیدا ہو رہی ہیں، اس لیے میں بار بار سوال کرتا ہوں کہ 9/11 سے پہلے کوئی خودکش ایک بھی حملہ نہیں ہوا پاکستان کے اندر. 9/11 سے پہلے سی ڈی کی کوئی دکان نہیں جلی. 9/11 سے پہلے حجاموں کی دکانیں چلتی رہتی تھی. 9/11 سے پہلے کوئی بچوں کا مدرسہ یا لڑکیوں کا مدرسہ نہیں جلا. اب اس کے جواب میں کہا جاتا ہے جی کہ اس کا امریکہ سے کیا تعلق ہے؟ امریکہ سے تو اس کا کوئی واسطہ نہیں، لیکن کہیں نہ کہیں سے تو کوئی واسطہ ہے نا. اگر 9/11 سے پہلے ایک بیماری نہیں تھی اور 9/11 کے بعد وہ بیماری ایک بحران کی طرح، ایک آسیب کی طرح، ایک ناسور کی طرح اندر سے نکل آئی ہے، تو کوئی رشتہ تو بنتا ہوگا نا، کوئی اسباب و محرکات تو بنتے ہوں گے نا. ہر ایکشن کا ایک ری ایکشن ہوتا ہے. اب ہمارے ہاں جو المیہ ہے وہ یہ ہے کہ ہم سوات کو سوات کے اندر رہتے ہوئے دیکھتے ہیں، باجوڑ کو باجوڑ کے اندر رہتے ہوئے دیکھتے ہیں. ہماری نظریں نہ ڈیورنڈ لائن پہ جاتی ہیں، نہ اس طرف جاتی ہیں، نہ ہم دیکھتے ہیں کہ امریکہ کا رول کیا ہے، نہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارا رول کیا ہے. ہم کہتے ہیں جی ہم تو اس جنگ کا دست و بازو بنے رہے ہیں بدستور، بندے بیچنا پڑیں تو بیچتے رہیں امریکہ کے ہاتھ، ڈرون اٹیکس ہوتے ہیں تو اس پہ چپ سادے رکھیں، لیکن یہاں امن ہو جائے. لیکن ایک چیز جو ہم تفریق کریں گے اس دور سے، جس دور کا ذکر اگر آپ اشارتاً کر رہے ہیں، ماضی میں جب پرویز مشرف صاحب کے زیر سایہ ایک نظام قائم تھا، کہنے والے اس کو بھی ایک جمہوری حکومت کہتے تھے، لیکن اس پہ دو آراء ہو سکتی ہیں، کیونکہ وہاں پہ ہم نے دیکھا کہ جو حالات پیدا ہوئے، اب ہم ایک جمہوری طور پر منتخب پارلیمان اور ایک جمہوری طور پر منتخب صدر اور وزیر اعظم کے ساتھ آگے چل رہے ہیں، اور اے پی سی جو منعقد کی گئی ہے یہ بھی اس چیز کا اظہار ہے کہ ملک کی جو سیاسی قوتیں ہیں، چاہے وہ پارلیمان کے اندر ہیں یا باہر، ان کو ایک پلیٹ فارم پر لایا گیا اور ان سے یہ مشاورت کا عمل جو کیا گیا. اس کو آپ کس انداز میں دیکھتے ہیں، اور کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس سے جو امیدیں وابستہ تھیں وہ پوری ہوئیں؟ دیکھیں ملک صاحب، ایک جو محاورہ ہوتا ہے نا جی کہ گھوڑے کے آگے گاڑی جوتنا، یہ وہ طریقہ کار ہوا ہے. آپ نے ایک فیصلہ کر لیا کہ جی فوجی آپریشن ہم نے، سب سے بڑا فیصلہ یہی ہو سکتا تھا نا کہ فوج کو وہاں پہ حکم دے دیا جائے کہ آپ فل اپنا پوری ملٹری مائٹ کے ساتھ آپ آپریشن کریں. اس سے پہلے مشاورت ہونی چاہیے تھی، اس سے پہلے کابینہ کے اجلاس ہونا. لیکن ایک سوال پھر یہاں پہ سوال کے اندر سے جو سوال ہے وہ یہ کہ دیکھیے، اب ہم یہ آپ جو کہہ رہے ہیں اس کو اگر ہم تسلیم کر لیں کہ یقیناً اگر فیصلے سے پہلے اے پی سی ہوتی تو زیادہ بہتر ہوتا، لیکن کیوں پھر ان سیاستدانوں نے اس میں شرکت کی اگر وہ یہی چیز سمجھتے تھے جو آپ؟ اب وہ کیا کرتے دیکھیں نا، اگر ان کو علم تھا کہ اس کا کوئی مقصد نہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ہماری سیاسی جو قیادت ہے اس کی میچورٹی ہے، اس کی بلوغت ہے، اس کی وسعت نظری ہے. اس نے دیکھیں عمران خان کا نقطہ نظر کیا ہے پیپلز پارٹی کے بارے میں، زرداری صاحب کے بارے میں اور قیادت کے بارے میں، وہ بھی آئے، جماعت اسلامی بھی آ گئی، نواز شریف صاحب تو چلیں پھر بھی ایک تعلقات کار رکھتے ہیں، وہ بھی آ گئے. تو یہ آپ یوں نہ سمجھیے کہ انہوں نے یہ کوئی بہت وہ خوش دلانہ ایک اقدام ہے. میں سمجھتا ہوں کہ دانشمندانہ زیادہ ہے. انہوں نے کہا کہ پاکستان کو اتحاد کی ضرورت ہے، اسی وجہ سے کہیں آپ کو اختلافی نوٹ بھی نظر نہیں آتا، سب نے اس پہ دستخط بھی کر دیے، لیکن آپ نے ان کو مشکل میں ڈالا. اگر آپ اس سے پہلے اجلاس بلاتے تو شاید ان کی مجموعی سوچ یہ ہوتی کہ آپریشن نہ کرو. اگر آپریشن کر کے انہیں بلاتے ہیں تو یہ انہوں نے کیا کہنا ہے؟ وہ یہ تو نہیں کہتے کہ کل سے آپریشن بند کرو، وہ نہیں کہہ سکتے تھے.